مولا کے فرمان سے شروع کرتا ہوں کہ مولا نے فرمایا کہ તમારો રૂહ એ નદીની મિસાલ છે, અમો એ દરિયા રૂપે છે. તમારા રૂહનો આખરી છેડો દરિયામાં એટલે અમારા પોતામાં છે. આપે તમે દરિયામાં મળી જશો. પણ આ કચ્છના મુલકમાં જે નદીઓ છે એ દરિયામાં મળી શકતી નથી અને રસ્તામાં સુકાઈ જાય છે. તમે ઘણા બેહિંમત છો, તેથી તમારો રૂહ જલ્દીથી દરિયામાં મળી શકતો નથી. તમે તમારા રૂહને રસ્તામાં સુકાવા આપો નહીં, પણ તેને જલ્દીથી દરિયામાં મળી જવા આપો. આ બાબત ઉપર સારી રીતે ખ્યાલ કરો. એને ખ્યાલ કર્યો નહીં, સારી यहाँ जोर देते मौला, आ बाबत ऊपर सारी रीते ख्याल करो. क्यों? नदी और दरिया इसका मिलन तो है एक जगह पर, लेकिन मौला फरमाते हैं कि कच्छ की नदी क्यों कहा मौला? कच्छ की नदी यानी बेइलम आदम माटे, बेअकल आदम माटे हकीकत दीन घणो मुश्किल. बेअकल फरी जाए तेमा अमोने ताजुबी लगती नहीं. मौला फरमाते हैं जो मेरे दीन में है, जिसको रोहानी इल्म नहीं है और हकीकत का इल्म सुना नहीं है, समझा नहीं है, तो वो फिर जाएगा. अभी ये बैठे थे, मैंने पहले आए मेरे पास शुरू में, तो इन्होंने पूछा, ये बुजुर्ग थे यहाँ बैठे थे, सलीम भाई, तो कहा कि ये कलाम इमामुद्दीन क्या है? मैंने कहा कलाम इमामुद्दीन मौलाना शाह करीम हाजिर और सुल्तान मोहम्मद शाह के फरमान है, जो 1885 से लेके 1950 तक ये 2 वॉल्यूम में है, पार्ट 1 पार्ट 2. आपकी इतनी उम्र होगी, आपने कलाम इमामुद्दीन नहीं पढ़ा? बोला नहीं, मैं गुजराती नहीं जानता हूँ, उर्दू भी नहीं जानता हूँ. सही कहा उसने कि भाई मैं नहीं जानता. अभी आप सोचो कि हमारी इतनी उम्र हो जाए, 60-70 साल की उम्र हो जाए, और हमारे मौला ने क्या हमारे रूह के लिए रास्ता बताया ये पता नहीं है, तो हम हकीकत को कब पकड़ेंगे? एक शिकवा के तरीके से नहीं बोलता हूं, हम गुनहगार हैं, लेकिन हम सोचें कि ऐसे बहुत से दूसरे भी आदमियों के मुझे मिले हैं जो उन्होंने कहा कि कलाम इमामुद्दीन क्या होता है, कौन सी किताब, जो अच्छे यानी पद्धति पे हैं, यानी मुखी साहब जैसे, कामड़े साहब जैसे बड़ी बड़ी जमात थी. तो उन्होंने कहा कि कलाम मौला है, कलाम मौला मौला मुर्तज़ा अली का है, लेकिन कलाम इमाम मुबीन सुल्तान मोहम्मद शाह है, जो 80 साल की उम्र हो गई. उसमें मौला ने जो रूहानियत दी है, वो जो समझूती दी है, वो ऐसी है कि दुनिया में हमको कोई किताब में नहीं है, कोई किताब में नहीं. वो कोई किताब तो हैसियत ही नहीं रखती. तो इससे हम एक ज्ञान लेते हैं, समझ लेते हैं कि जब तक माँ बाप अपने बच्चों को रूहानी इल्म नहीं देंगे तो उनको कैसा पता चलेगा. और मौला ने ये भी फरमाया कि ગામમાં જે લોકો છે તેઓની रूहानी नसीहतना बोल समझावा चाहिए. अभी हम ये रूहानी नूरानी मेवा हमने खाया है, या हम कितने टाइम से इसको सुनते हैं, पढ़ते हैं, समझते हैं, और कुछ इसमें से हमको लाभ भी मिला है, फायदा भी हुआ है. तो ये मेवा नूरानी मेवा है और सब रूहानी बच्चों के लिए है मौला की. जो लेता है इसरे पावे, ऐसा नहीं कि जबरदस्ती किसी, जो लेता है इसको तलब है, जो कोशिश करता है, जिसका इल्म पर ज्यादा ध्यान है. जिस तरह मौला फरमाते हैं कि जमात खाने जाते हैं और हिम्मत करते हैं तो उसको दिल इल्म पर होता है, तो इल्म आप उसको चिल्टा देंगे तो वो चिल्टे में चला जाएगा, मगज देंगे तो मगज में जाएगा.
تو دوسرا جتنا علم ہے اس کو مولا نے گھاس کہا. ہمیں جو فرمان فرماوی چھتے ظواہر سے جو انسان سے تو ظواہر میں اسی لیتے جو حیوان سے تے وہ نگاہ گھاس کرے. دوسرا جتنا بھی روحانی علم کے سامنے علم وہ اپنی جگہ پہ صحیح ہے، لیکن مولا کے علم کے مقابلے میں وہ گھاس ہے. اس میں کرنٹ نہیں ہے. جس طرح الیکٹرک کا وائر ہے جس کا تعلق پاور ہاؤس سے ہے اس میں کرنٹ ہے، لیکن بغیر تعلقات جس کا کرنٹ تعلقات پاور ہاؤس سے نہیں ہے وہ وائر تو ضرور ہے الیکٹرک کا، لیکن اس میں کرنٹ نہیں. تو یہ علم ہے نا جس میں نورانی روشنی ہے، اس میں کرنٹ ہے. اور یہ وہ چیز ہے کہ مولا نے فرمایا کہ میں آپ کو اصل مکان پر پہنچا سکتا ہوں، یہ معجزہ کوئی نہیں کر سکتا. تو یہ مولا نے فرمایا کچھنی ندی دریا ماں بڑی شکتی میں تھی. اگر علم نہیں ہے تو ہماری حالت کچھی ندی اور کچھی ندی ہے تو اس کو مولا نے فرمایا بے عقل آدم ماتے ہمارو دین گنوں میں بے عقل فری جاتے ہم نے تعجبی لاگتی. بہت سے اسماعیلی میں سے پھر جاتے ہیں، کبھی ادھر جاتے ہیں کبھی کدھر جاتے ہیں. بہت سے آدمی کتنے گئے ہیں پھر آئے ہیں، گئے ہیں پھر آئے ہیں. فرمان میں مولا نے کلیئر کیا ہے کہ اس طرح اسماعیلی مسجد کا دروازہ تو کھل رہا ہے مگر اس طرح آنا جانا نہیں کرو، یا ادھر آؤ یا ادھر جاؤ. لیکن وہ سمجھے نہیں ہے یا ان کو روحانی علم نہیں ملا ہے یا مکھی کامڑے نے نہیں سمجھا ہے. مولانا فرمایا کہ روحانی અને જિસ્માની દિલમાં કેટલો બધો ફરક છે کہ مکھی کامڑا بچاؤں نے نان پڑ میں نہیں سمجھا. مکھی کامڑے کے اوپر بھی زور ڈالا تو بچاؤں کا دھیان جسمانی دین اوپر بیسی بیسی. پہلے تو مولانا نے فرمایا کہ تم ڈائریکٹ آپ سب کو میں ڈائریکٹ آپ سے بات کرتا ہوں. خداوند عالمین مرتضی علی ہر روحانی بچے سے ڈائریکٹ بات کرتا کہ તમારો દીન روحانی છે બીજાઓના દીન જિસ્માની છે. روحانی તથા જિસ્માની દીનમાં કેટલો બધો ફરક છે એનો તમે ખ્યાલ કરો. ડાયરેક્ટ ફરમાવે છોટા હોવે બડા હોવે મુખી હોવે કામડિયા હોવે મિશનરી હોવે आलिम होवे पीर होवे पैगंबर होवे सबके लिए ये روحانی रोशनी है. ये روحانی रोशनी है کہ आपके दीन में और दूसरे के दीन में कितना फर्क है आप ख्याल करो. અમારો દીન મગજથી ભરપૂર છે અને તેમાં નૂર બરાબર. जब नूर दिखे तो हमारी हकीकी इबादत शुरू हो जाती है. हकीकी इबादत हम कोशिश करें, मेहनत करें इल्म से. इल्म में वो ताकत है कि हमारे रूह को पाक करके और नूरानी जोत दिखा सकता है. मौला फरमाते हैं कि खुदाना नूरનો દીવો તમો સર્વેમાં છે, એ દીવો તમારા હાથમાં છે. किसका दिया? खुदा के नूर का चिराग वो आपके अंदर है. ये દીવો તમો સર્વેમાં છે, ये દીવો તમારા હાથમાં છે. ऐसा भी नहीं है कि भाई हमारे हाथ में. मौला फरमाओगे मेरे हाथ में, तुम्हारा हाथ में है. हमको पता है मेरे जेब में कितने पैसे हैं, मेरे को पता है 25 हैं 50 हैं 100 है. लेकिन ये मिट्टी के जिस्म में, ये खाक के ढेर में एक नूरानी चिराग है, ये पता नहीं. ये દીવો તમો સર્વેમાં છે, એ દીવો તમારા હાથમાં છે. મોલાને તેને તમે જુઓ. दुआ का हुक्म है ना, दुआ पढ़ो तो हम पढ़ते हैं ना, ये भी हुक्म है मौला का. आप देखो और मौला चाहते हैं कि आप देखो. તેને તમે જુઓ, તેને તમે પૂછો. आप देख भी सकते हैं अपने रूह को, नूर के चिराग को. आप बात भी कर सकते हैं, आप पूछ सकते हैं कि कितने जन्मों से हम इस दुनिया में आए हैं. हीरो ने मेहनत की जब भी बताया. 29, 25, 16, 8, 12, 84 करे. ये कैसा पता चला? ये कोई किताब में तो बात नहीं है.
کوئی کتابوں کی بات نہیں، یہ تو انتر کی بات ہے کہ امام بیگم فرماتے ہیں کہ میں نے کتنے جنم لیے، امام بیگم کی کتنی عبادت تھی. تو یہ پتا چلا 35, 25, 16, 8, 12, 84 કર્યો તો ને શાહના આવી એટલા જો ફેરા ફર્યો અને માનખા જન્મ ધર્યો. ये तो इंसानी जन्म की मैं बात करता हूँ. इमाम बेगम फरमाती ये तो इंसानी जन्म है, और जो तू जन्म धरियो उसकी रब को कल पड़ेगी. जिससे जो 4 खान के जन्म है, सितेज खान, इंदेज खान, जरेज खान, उसकी तो कल खुदा को, मौला को करे कि कितने जन्म इंसान को लेने पड़ते हैं, ये कहना नहीं मानने से. हमारा फरमान प्रमाणे नहीं चलो इसका नुकसान बताते हैं मौला कि मेरे फरमान पर नहीं चलोगे तो आपको कितना नुकसान होगा. हमारा फरमान प्रमाणे नहीं चालशो तो તમે પરેશાન થશો. લોખંડ તથા આતશના ગુંજ તમારા માથામાં મારવામાં આવશે ત્યારે તમે પુકાર કરશો અને કહેશો કે તોબા તોબા. રાત અને દિવસ ગુણુજ તમારા માથામાં લાગશે. એક કબીરનો ગુણુજ ઘણું ઈજા પહોંચાડવા છે. तो ये ऐसे बेखबरी के गुरूज लगते हैं, ये हमारे सामने हम देखते हैं लेकिन हम गौर नहीं करते. एक हैवान को आप देखो, घोड़ा है, गद्दा है, बैल है, गाय है, उसकी क्या हालत, 4 चीजें छीन लेता है. रूह वही है कि कपड़े बदल जाते. जबान नहीं है, एक जबान खींच लेता है, एक बदन पे कपड़ा, ये चला जाता है. 2 चीज, एक ये रहने के लिए घर है, वो भी चला जाता है. हैवान के लिए न कपड़े हैं, न घर है, न जबान है, और प्लेट में खाते हैं इज्जत से, आबरू से. उसके लिए ये भी नहीं, ऐसा घास फेंक दो. अगर उसका मालिक अच्छा है तो टाइम पे खाना दे, नहीं तो यहाँ पानी पड़ा हुआ वो वहां खड़ा घूम के आंसू रोता है, बोल नहीं सकता है, पानी प्यास लगी हुई है, बोल नहीं सकता. और उन्होंने फरमाया कि इंसाનમાં એટલી કુદરત નથી કે માણસને પેદા કરી શકે, એટલી કુદરત કિસીને નહીં કે इंसान को पैदा कर सके. પણ એવી રીતે જુએ કે ખુદાના ભેદ અને કરામતોની ખબર પડે. इस तरह तुम देखो कि खुदावंद ताला के भेद और करामतों को तुमको पता चले. ये इंसानी जन्म मिला, इसको हैवान का जन्म मिला. कि अगर आपके रूह में ताकत है तो पूछो कि तुमको ये जन्म क्यों मिला. इस तरह मौला ने उमर खयाम के लिए फरमाया कि उमर खयाम एक सुन्नी माणस शरीयती काजी હતો. તેના હાથમાં કિતાબ હતી ને હાથ પગ ધોવાની નકામી વાતો કરતો હતો. આવી રીતે હાથ પગ ધોવા પોતાને હજામ બનાવવા બરાબર છે એવું એને લાગ્યું. अब उमर खयाम जिसको 700 साल हो गया, और हजरत इमाम आका सुल्तान मोहम्मद शाह अभी 100 साल पहले, उसके दिल में क्या हुआ वो मौला फरमाते हैं कि उसके दिल में क्या हुआ मेरे से पूछो. दीन दुनिया का मालिक नहीं हो तो थोड़ी बोलो. એવું એને લાગ્યું. પછી ખુદાએ ઇલમ વિશે વિચાર કર્યો. उसके दिल में ऐसी तलब हुई और ऐसी सख्त प्यास हुई कि खुदाया ये तो मैं हाथ पांव धोता हूँ और किताबों का मसला बताता हूँ लोगों को, ये तो मेरे को ऐसा लगता है कि हजामत बनाने जैसा काम. मुझे कोई ऐसा नूरानी रास्ता बताओ, मुझे खुदाई इलम दो, मैं हकीकत को पहुंचूं. जब सच्ची चाहना होती है ना तो डायरेक्ट मिलती है. तो मौला नासर खुसरू को हुक्म करते. मुर्शिद અને મોમનનો તાલુક ટેલિગ્રાફ અને ટેલિફોન જેવો છે. એક મોમેન હવે बदन का नहीं, रूह का मोमेन. मुरीद, मरीद, मोमन અને रूह का मोमेन. बदन के मोमन को रूहानी ज्ञान नहीं, इधर इबादत करता है उधर बकबक करता है, इधर इबादत करता है उधर झूठ बोलता है, इधर इबादत करता है
جو بےایمانی کرتا ہے، دعا بھی پڑھتا ہے، دسون بھی دیتا ہے، عبادت بھی کرتا ہے، لیکن اس کا نفع ضائع اور علم نہیں ہے، تو پتہ نہیں چلتا۔ روح کا مومن عبادت بھی کرتا ہے اور اپنے روحانی خزانے کو سنبھالتا ہے۔ تو مولانا فرمایا ایسے مومن کا تعلق ٹیلی گراف اور ٹیلی فون جیسا ہے، ایسا اٹھایا ریسیور اور بات شروع ہو جاتی ہے۔ مولا نے حکم کیا کہ یہ جیو جو ہے عمر قیام، اس کو روحانی علم دو۔ اشارے میں وہاں سے ناصر خسرو سے پاس آتے ہیں، ناصر خسرو ساتینی دوستی سے کیسے ملاقات ہوئی، کون آیا، کون بتا سکتا ہے؟ ناصر خسرو سے جب عمر قیام کی دوستی ہوئی اور جب یہ روحانی پتا کا روحانی علم اس کو ملا، علم وشے خیال کی دو، وہ خیال جو ہے اس کو روحانی علم جب ملا تو مولا نے فرمایا عمر قیام اتنی ترقی کیا کہ પોતાની કિતાબમાં લખી ગયા છે کہ હું ہمیشہ જીવતો છું، ہمیشہ જીવતો છું۔ کون سی چیز اس کو ملی؟ اور ہماری یہ ہسٹری کے اندر نور المبین کے اندر یہ ایک داخلہ لکھا کہ ایک جگہ پہ عمر قیام جا رہا تھا، وہاں ایک گدھا جو تھا وہ مسجد میں نہیں جاتا تھا، اس کے اوپر مٹی اور اینٹیں لدی ہوئی تھی، بہت اس نے مارا، کنبار نے، اس کا جو مالک تھا اس نے مارا کہ تم اندر چلو، مسجد کا جو ریپیئرنگ کا کام چل رہا تھا اس کے لیے مٹی اور لادیاں جو ہے وہ گدھے پر لاد کے لے جاتے تھے۔ وہاں سے عمر قیام جب نکلا اس کی اتنی طاقت تھی کہ وہ روح سے بات کر سکتا تھا، دیکھ سکتا تھا کہ یہ روح کہاں کا ہے، کب کا ہے، پہلے کون سے روپ میں تھا۔ یہ جب عمر قیام نے دیکھا اس کے کان میں ایسی پھونک لگائی، ایسی بات کی کہ وہ دونوں سمجھ گئے، اور سمجھ گئے کیا بتایا کہ تم اسی مسجد میں ملا تھے اور سارا مسجد کا جتنا پیسہ وغیرہ سب تو کھا جاتا تھا، اور اتنا ناجائز تم نے جو کام کیا، آج خدا نے تم کو یہ گدھا بنایا، اب تو شرماتا اندر جانے کے لیے، بولے کیوں نہیں جاتا؟ بولا میں شرماتا ہوں، میں نے سارا مال کھا گیا اور لوگ مجھے کیا بولیں گے؟ تو عمر قیام نے کہا کہ لوگ کہاں تیرے بھی جانتے، ان کے پاس روحانی علم نہیں ہے، تیرے پاس زبان نہیں ہے، تو بول نہیں سکتا ہے اور وہ دیکھ نہیں سکتے ہیں، تو میں جانتا ہوں، اب تیرے کو اندر جانا پڑے گا، کیوں کہ تم نے ایسے کام کیے تو تم کو یہ چکاوے کے لیے جانا پڑے گا۔ تب اس کو سمجھایا تو وہ گدھا جو ہے چلا گیا۔ لوگ حیران ہو گئے، سب لوگ آدمی یہ آدمی کو، یہ گدھے کو مار مار کے آدھا کر دیا، وہ اندر نہیں گیا اور اس نے کیا کان میں پھونک لگا دی۔ تو جو حقیقتی ہوئے اس کو سمجھے، مولانا ہمارا فرمان شریعت جو ہمارا حقیقتی فرمان سانبھڑے، تو نے گھر نہیں کی تو اس کو کیسے ایمان آ گئے؟ شریعتی بھی ہمارے اندر ہے، باہر نہیں، دوسرے وہ ہاتھ پاؤں دھونے والے شریعتی نہیں، ہمارے اندر شریعتی ہے، ہمارے اندر بھی طریقت والے ہیں، اور حقیقت تو امام سے ملتی ہے، امام کی وانی سے ملتی ہے۔ اگر حقیقت کو ہم پکڑ لیں تو حقیقت میں مولا ہم کو اس میں روشنی دکھاتا ہے کہ میں نور ہوں کہ نہیں ہوں، میں تم کو حقیقت کا راستہ دکھاتا ہوں، یہ حقیقت ہے یا نہیں، آپ کا دل گواہی دے گا۔ تو مولا نے فرمایا یہ جیو تمہارا ہاتھ ماں سے تینے تمہیں جیو تینے تمہیں پوچھو۔ یہ عمر قیام نے دیکھا اور پوچھا بھی اپنے آپ سے، اور دوسرے روح سے بھی پوچھ سکتا تھا۔ تمہیں એમ નહીં સમજો કે પીર સદરુદ્દીન પીર શમશ મૌલાના રૂમી મંસૂર એવો જ એવા થઈ શક્યા। તમે પણ એવા થઈ શકો છો, તમે તેનાથી પણ ઉપર જઈ શકો છો। મૌલાના का ऐसा नहीं है कि वो हो गए, वो हो सकते, तुम नहीं हो सकते। नहीं होता है, इसका मतलब ये है کہ تم ابھی علم کو سمجھے نہیں ہو، علم کو پڑھے نہیں ہو، علم کو آپ اچھی طرح سے دیکھا نہیں ہے۔ تو علم کو جب آپ دیکھیں گے تب آپ کو حقیقت ملی۔ تو امام ہے، یہ نور ہے، اور مرتضیٰ علی کا جو نورانی سوروپ ہے
वो इल्म है। मोमन પોતાને તથા પોતાની ઓલાદને અહીંયા મૌલાના હિંમત રાખે છે, તેનું દિલ ઇલમ ઉપર વધારે હોય છે. કેટલા માણસો દિવસ રાત મક્કામાં ગુમાવે છે, દીન ઉપર સાબિત કદમ રહેતા નથી, તેમને હિંમત નથી અને બેદીન લોકો સાથે મોહબત બાંધે છે. આમ કરનાર અમારા મુરીદ નથી પણ મરીદ એટલે ભટકતા છે. यहाँ मौलाना एक फरमान का सवाल भी मौला देते हैं और उसका जवाब भी देते हैं कि ये हाल है कि पीर सदरुद्दीन माँ बाप ने 16 घंटे बंदगी की, कैसे की? मौला ने फरमाया कि ये इस तरह से 16 घंटे बंदगी की। 16 कलाक बेसी ने इबादत करता था, 4 कलाक इलम गिनान मुशाहिदो करता था कि ये इलम कोई सुने या न सुने, लेकिन वो खुद को सुनाते थे. वो चल रहे थे अपने नूरानी रास्ते पर. अगर कोई पूछता था कि मैं भूल गया हूं, मेरा रास्ता मैं भूल गया हूं, मुझे बताओ, तो बताते थे. तो कितना इलम छोड़ के गए. जो 16 घंटे में उन्होंने प्राप्ति की, हासिला की, वो अपने साथ लेकिन हमारे लिए छोड़ते थे, हमारे लिए छोड़ के गए हैं. गिनानों की रोशनी में देखो, इसलिए मौला ने फरमाया पीर सदरुद्दीन में रूहानी गिनानों पढ़ो અને हमारा फरमान में याद करो. कि पीर सदरुद्दीन की जो रूहानी गिनान है वो पढ़ो. वो सब तजुर्बे की बात है, यानी प्राप्ति की बात है. ये हासिलात की बातें हैं जो उन्होंने कभी झूठ नहीं बोला. तो मौला फरमाते हैं कि जिसको इल्म नहीं है वो बेदीन से दोस्ती बांधते हैं, वो मुरीद नहीं है, मरीद यानी वो भटकने वाले हैं, उनको उनके हाल पर छोड़ दो. फिर मौला ने फरमाया मोमन પોતાને તથા પોતાની औलादને બેદીન લોકોથી दूर રાખે છે. अब ये निशानी बताई मोमन कि हमेशा वो सोचेगा कि मेरे बच्चे, मेरे घर वाले, मेरे भाई, मेरे सतपंथी इस्माइली ये बेदीन लोगों से दूर है. वो कोशिश करेगा अपने तरफ से कि उनको समझावे और हकीकत का इल्म दे. मोमन की ये निशानी है. मोमन પોતાને તથા પોતાની औलादને બેદીન લોકોથી दूर રાખે છે. अब देखो एक दलील दी मौला ने ईसा पैगंबर की. એક વખત હઝરત ઈસા પોતાના અસાબો સાથે ચાલ્યા જતા હતા. તે વખતે તેઓને એક માણસ મળ્યો અને આ માણસને જોઈને હઝરત ઈસા पैगंबर दौड़ी एक बाजूनी गलीમાં નાસી ગયા. कि देखो जो बेदीन है, बे इल्म है, उसके लिए मौला ईसा पैगंबर की मिसाल देखो. ईसा पैगंबर कितनी ताकत थी. ईसा पैगंबर मौजिजा करते थे. बीमार को खाली ये हाथ लगा देवे, अपनी जबान लगा देवे तो तंदुरुस्त हो जाते. लंगड़े को ऐसा हाथ पकड़ के चलावे ना तो ये लंगड़ा भी चलने लग जाता. इतना मरे हुए को जिंदा कर सकते थे. और मौला ने फरमाया कि ये बाघ और बड़े बड़े शेर जो है उससे भी नहीं डरते थे. वो भी उनके सामने कुछ नहीं. इतनी ताकत थी. अंधे को आंखें दे दे, लंगड़े को पांव दे दे, बीमार को तंदुरुस्त कर दे, मरे हुए को जिंदा करे. ऐसा जबरदस्त हकीकत थी. वो एक आदमी को देखकर भाग गए. इतना भागे, कैसा भागे कि बहुत दूर एक गली में चले गए. जब दूसरे असाब उनके साथ थे, मौला ने एक मिसाल दी है, तो वो भाग भाग के जब उनके पास पहुंचे तो उन्होंने कहा यहाँ ईसा पैगंबर आप किसी से नहीं डरते हैं, जानवर से नहीं डरते हैं, शीर से नहीं डरते, बाघ से नहीं डरते, एक फकीर जैसे आदमी से आप डर गए? बोला हाँ डर गया. क्यों? वो बेइल्म था, वो नादान था. इस तरह मौला ने फरमाया कि हमारा फरमान ધ્યાનમાં નહીં લે તે મૂર્ખ નાદાન છે. નાદાન દીનનો દુશ્મન છે. શરીયતીઓ અમારા હકીકતી ફરમાન સાંભળે તો તેઓને કળ નહીં બેસે. જેઓ હકીકતી નથી તેઓ બેઅકલ છે. જેઓ હકીકતી નથી
کہ وہ بے عقل سے. تو یہاں مولا یہ ایک عیسیٰ پیغمبر کی دلیل دے کے فرماتے ہیں کہ آپ بھی نادان سے دور رہو. کتنا بھی آپ علم والے ہوئیں گے اور بے دین کے پاس جائیں گے, بے دین لوگوں سے یا جس کے پاس علم نہیں ہے اس سے آپ ٹکر لیں گے تو آپ کے ایمان کو وہ خراب کرے گا. حقیقتیوں کو حقیقتی کا علم دو. شریعت کی جو ہوگا وہ حقیقت کا علم نہیں سنے گا, یعنی جو فرمان کو سمجھتا ہے, جس کو فرمان اچھے لگتے ہیں, جو مولا کو برابر حقیقتاً اپنا مالک سمجھتا ہے, اس کو تو یہ علم اچھا لگے. لیکن جب تک دنیا کی ساری چیزیں میرے اندر رہے گی نا, یہ کتاب وہ کتاب وہ کتاب یہ کتاب یہ کتاب, تو یہ سارا پکوڑا سموسا بھجیا اور ساری یہ چٹنی وغیرہ ادھر یہاں تک بھر جاوے اور پھر اس کو اس کی ماں دے رہے ایسا دودھ کا اچھا دودھ پاک دے رہے پستے بادام والا پیزا, تو تھوڑا کھائے گا بچہ, بولے گا اچھا نہیں ہے, الٹی کرے گا. کیوں کہ پہلے سے کچرا بھر لیا. اس طرح جس کی کتاب جس کے دماغ میں اتنی کتابوں کا دماغ میں دل میں بھر گیا, اس کو فرمان کی بات اچھی نہیں لگتی ہے. پہلے سے کچرا بھرا ہوا ہے. لیکن جس کے اندر کچرا نہیں ہے اس کے اندر یہ حقیقت جاتی ہے. کچرا نہیں ہے یہ حقیقت جاتی. پہلے ہمارا فرمان اچھے کی نام, فرمان کا جو درجہ ہے فرسٹ نمبر ہے. جنان کو بھی مولا نے پیچھے رکھا. کیوں؟ جو فرمان ہے وہ دریا ہے, خود خداوند عالمین ہے. پیر اور پیغمبر بھی ہمارے سے بہت اتم تھے, لیکن مولا مولا ہے. انسان سے بھول ہو سکتی ہے, پیروں سے پیغمبروں سے بھی بھول ہوئی, لیکن مولا کی بات ہوتی ہے وہ عقل ہے, وہ حقیقت ہے. تو یہ چیز مولا نے فرمایا کہ جو نادان ہے اس سے آپ کو دور رہنا چاہیے. عیسیٰ پیغمبر جیسے دور بھاگ گئے تو آپ اگر ایسے نادان کی دوستی کریں گے یا اس سے سرخوری کریں گے تو آپ کے ایمان میں فرق پڑ جائے گا. حضرت عیسیٰ پیغمبر نے فرمایا کہ જે માણસ સામે મળ્યો તે નાદાન બેદીન હતો. નાદાન બેદીન ગધેડાથી નાસી જવું વધારે સારું છે. એવા બેદીન લોકોથી દૂર રહેવામાં ફાયદો છે. પૈગંબર જેવા પણ બેદીન લોકોથી નાસી દૂર રહ્યા હતા, ત્યારે તમે એવા બેદીન માણસોથી સોબત કરો, તેઓ સાથે વાતોચીતો કરો તો તમારા દિલ શાહી જેવા काला થઈ જશે. ऐसे बेदीन लोगों से आप रास्ता रखेंगे या बातें करेंगे तो उसका जो असर है, उसकी जो कालास है वो आपके दिल ऊपर आ जाएगी और आपका हकीकी जो जोत है वो उड़ जाएगी. इस तरह काका ने ये बोला, भाई दूसरे भी जितने नॉलेज रखते हैं वो अपनी जगह पे तो ठीक है, लेकिन वो अलग है, बाप अलग है. काका ने ऐसा बोला, मामा ने ऐसा बोला, फुआ ने ऐसा बोला, माता ने ऐसा बोला, तेरे बाप ने क्या बोला? काका देगा वारसा? भले काका है तो क्या हो गया, वारसा तो बाप देगा ना मामा देगा, न काका देगा, न मासा देगा, न फुआ देगा. तो तेरे बाप ने क्या बोला वो तो पता नहीं. किताब खोल के देखा तो किताब का तो किताब में रह जाए. हमारा फरमान तुम्हारा दिल मांगो, जो मेरे फरमान आपके दिल किताब में है वो तो किताब में रह जाएंगे. आपके दिल में कितने सजे हैं, आपके दिल में कितने हैं, आपको दूसरी बैत और शायर और वगैरह कितने याद हैं, और जिनान कितने याद हैं, और फरमान कितने याद है. तो कांटे के दो पल्ले रखो, दोनों को एक को एक पल्ले में दूसरे को दूसरे पल्ले में. कौन सा पल्ला भारी? आजादी कौन देगा?
روح کی آزادی کون دے گا؟ مولا دے گا. وارثہ کون دے گا؟ مولا دے گا. روحانی فرزند کو روحانی پتا سے جو خزانہ ملتا ہے اس سے وہ خود خدا بن جائے. ایک نے مارے، ایک نے تارے، ایک نے علی بنا. ایک نے مارے، ایسا مارے نہیں. جنم اور مرن ہے نا، یہ بڑی مار. ایک نے تارے، ایک کی روحانی جنم مرن میں نہیں آتی، اوپر جاتی ہے، پھر وہاں بھی اس کو چلنا ہے، وہاں بھی چلنا ہے، کام پورا نہیں ہوتا. ایک نے علی بنا لے، اس کو تو اپنے اندر فنا کر لیتا ہے، خود وہ بن جاتا ہے. جس طرح منصور نے کہا ان الحق. کیسا کہا؟ منصور کو پوچھتے تھے لوگ، تم خدا کا دعویٰ کرتے ہو؟ مجھے پتا نہیں.